अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन गिरामी। यजीद इब्न माविया, उसकी औलाद, आखिर उसका बच्चा था, बेटा था, दो थे, चार थे, उसके बाद उनकी औलाद, उनकी औलाद, उनकी औलाद। हिस्ट्री क्या बताती है कि इस वक्त ये यजीद की औलाद क्या है। वीडियो को देखेंगे और आपको बताएंगे। अच्छा, अगले 13 मिनट के बाद जो मैं बातें बयान करने वाला हूँ वो भी बड़े काम की हैं, मेरी वजह से काम की नहीं है, बातें ही काम की हैं, सच है। आइए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को व्हाट्सएप पे जरूर शेयर करें, कमेंट करके बताएं वीडियो कैसी लगी। इस्लामी तारीख की एक ऐसी शख्सियत जिसे तमाम मुसलमान आज नफ़रत की निगाह से देखते हैं, वो शख्स जिसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान से ऐसी दुश्मनी की जिसकी तारीख में कोई मिसाल नहीं मिलती, और जिसे इस्लामी तारीख का सबसे जालिम हुक्मरान कहा जाए तो ये गलत ना होगा। व्यूअर्स, आज हम अहले बैत के सबसे बड़े दुश्मन यजीद इब्ने मुआविया की फैमिली ट्री की बात करेंगे। यजीद के आबाऊ अजदाद कौन थे और तीसरे खलीफाए राशिद हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से इसका क्या ताल्लुक़ था। इमाम मेहदी से लड़ने वाला जालिम तरीन बादशाह सुफियानी यजीद के किस बेटे की नस्ल से होगा, और मौजूदा दौर में यजीद की औलाद दुनिया के किन इलाकों में पाई जाती है। मैं हूं एहतशाम अरशद और आप देख रहे हैं द इंफोटेनमेंट चैनल। यजीद के ख़ानदान को समझने के लिए हमें कुरैश कबाइल के एक मशहूर सरदार अब्द शम्स पे जाना पड़ेगा, जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के परदादा हाशिम के सगे भाई थे। ये दोनों भाई कुरैश के दो बड़े कबीलों बनु उमैया और बनु हाशिम के जद्द अमजद माने जाते हैं, और इन दोनों कबीलों में दुश्मनी का आगाज भी इन दोनों भाइयों से ही होता है कि जब कई वजूहात की बिना पे अब्द शम्स अपने सगे भाई हाशिम से हसद करने लगा। व्यूअर्स, ये वो दुश्मनी थी जो इन दोनों भाइयों से शुरू हुई और इसका एहतताम करबला के मैदान में हुआ। अब्द शम्स के बाद उसके बेटे उमैया ने बनु हाशिम से दुश्मनी जारी रखी, लेकिन ये अपने चाचा हाशिम के असर व सूह का मुकाबला करने में नाकाम रहा। अपने चाचा से मुसलसल दुश्मनी की वजह से उमैया को शाम की तरफ जिला वतन कर दिया गया, जहां वो और उसकी औलाद तिजारत से वाबस्ता रही। व्यूअर्स, उमैया इब्ने अब्द शम्स के आबाओ अजदाद को लेके मुअर्रखीन में काफ़ी इख्तलाफ पाया जाता है। कई मुअर्रखीन उमैया को अब्द शम्स का हकीकी बेटा मानते हैं, लेकिन अक्सर शिया रवायात में आता है कि उमैया एक रूमी गुलाम था जिसे अब्द शम्स ने खरीद के आज़ाद किया और अपना मुंह बोला बेटा बना लिया। इस्लामी तारीख में उमैया के दो अहम बेटों का जिक्र आता है जिनके नाम हर्ब और अबुल आस था। इनमें अबुल आस की नस्ल से तीसरे खलीफाए राशिद हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ताल्लुक़ रखते थे, जिन्हें बनु उमैया के तमाम अफराद में सबसे ऊंचा मकाम हासिल था। इन्हें यह शर्फ हासिल है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो बेटियों की शादी इनसे हुई। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के कज़न मरवान की नस्ल से बनु उमैया की मरवानी शाख के तमाम हुक्मरान ताल्लुक़ रखते हैं। व्यूअर्स, ये वो हुक्मरान थे जिन्होंने ज़्यादा वक्त मुसलमानों पे हुकूमत की, जबकि यजीद का ताल्लुक़ बनु उमैया की सुफियानी शाख से था। मतलब यजीद को हम हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का दूर का कज़न कह सकते हैं। जहाँ तक यजीद की बात है तो इसका शजरा उमैया के दूसरे बेटे हर्ब से चलता है। व्यूअर्स, हर्ब वो शख्स था जिसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब के चोटी के दुश्मनों में शुमार किया जाता था, जिसने अब्दुल मुत्तलिब की हर महाज पे मुखालफत की, यहाँ तक कि उन्हें कत्ल करने की कोशिश भी की। तारीख में जो चीज़ हर्ब को सबसे ज़्यादा अहम बनाती है वो उसकी औलाद है। हर्ब बिन उमैया का एक बेटा अबू सुफियान और एक बेटी उर्वा बिनते हर्ब या उम्मे जमील थी। इनमें अगर उम्मे जमील की बात की जाए तो ये वो औरत थी जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते में कांटे बिछाया करती। इसकी शादी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जालिम चाचा अबू लहब से हुई।
جمیل اور ابو لہب اسلام اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سب سے بڑے دشمنوں میں سے ایک تھے۔ ان دونوں کا ذکر قرآن میں سورۃ اللہب میں آتا ہے، جہاں انہیں اللہ کی طرف سے بدترین عذاب کی وعید سنائی گئی۔ حرب بن امیہ کا بیٹا ابو سفیان بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت کرنے میں سب سے آگے رہا، لیکن یہاں آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ غزوہ بدر کے موقع پہ ابو سفیان نے جنگ نہ کرنے کا مشورہ دیا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ ابو سفیان کو اموی حکمرانوں کی سفیانی شاخ کا جد امجد بھی مانا جاتا ہے۔ ابو سفیان کی بیوی ہند بنت عتبہ کا شمار بھی اسلام کے سب سے بڑے دشمنوں میں ہوتا ہے۔ ویورز، یہ وہ عورت تھی جس نے غزوہ احد کے موقع پہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چاچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کرایا، ان کی لاش کی بے حرمتی کی اور ان کا کلیجہ کچا چبایا۔ سن 630 صدی عیسوی میں مسلمانوں نے مکہ فتح کیا تو بنو امیہ کے دوسرے سرداروں کی طرح ابو سفیان نے اپنے 2 بیٹوں یزید اور معاویہ کے ساتھ اسلام قبول کر لیا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں ہی ابو سفیان کو یمن اور طائف میں اونچے عہدے دیے گئے، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ابو سفیان نجران کے گورنر کے عہدے پہ فائز رہے۔ اگر ابو سفیان کی اولاد کی بات کی جائے تو ان کے بچوں میں سب سے اہم 2 بیٹے اور 1 بیٹی تھی۔ ان کی بیٹی حضرت ام حبیبہ ام المؤمنین تھی، مطلب ان کی شادی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہوئی۔ ان کے سب سے بڑے بیٹے یزید بن ابو سفیان تھے، جو اسلام لانے کے بعد شام کی طرف بھیجی گئی مسلمان فوج کے کمانڈر تھے، اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں شام کے گورنر بھی رہے۔ ان کی وفات کے بعد حضرت عمر نے ان کے چھوٹے بھائی معاویہ کو ان کی جگہ شام کا گورنر مقرر کر دیا، جو کچھ ہی عرصے میں شام میں انتہائی طاقتور ہو گئے، اور انہوں نے شام میں ایک بڑی فوج بھی جمع کر لی۔ سن 656 عیسوی میں تیسرے خلیفہ راشد حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا۔ امیر معاویہ، جو اس وقت اپنی طاقت کے عروج پہ پہنچ چکے تھے، انہوں نے اپنے کزن کی شہادت کا بدلہ لینے کا فیصلہ کیا اور قاتلین عثمان کو سزا دیے بغیر چوتھے خلیفہ راشد حضرت علی سے بیعت کرنے سے بھی انکار کر دیا۔ اس کے نتیجے میں مسلمانوں کے پہلے فتنے یا خانہ جنگی کا آغاز ہوا، اور مسلمانوں کی وسیع و عریض سلطنت 2 حصوں میں تقسیم ہو گئی۔ جیسا کہ آپ میپ پہ دیکھ سکتے ہیں کہ سلطنت کا یہ سارا علاقہ امیر معاویہ کنٹرول کر رہے تھے، اور دوسری طرف عرب مین لینڈ کے اس علاقے پہ خلیفہ راشد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت قائم تھی۔ چنانچہ اس خانہ جنگی کے نتیجے میں حضرت علی اور امیر معاویہ کے درمیان جنگوں کا ایک سلسلہ شروع ہوا، جو سن 661 عیسوی میں حضرت علی کی شہادت تک جاری رہا، اور جب حضرت علی کے بعد ان کے بیٹے امام حسن کو مسلمانوں نے 5واں خلیفہ چنا تو انہوں نے کچھ ہی عرصے میں امیر معاویہ سے ایک معاہدہ کر لیا، جسے حسن معاویہ ٹریٹی کہا جاتا ہے۔ اس معاہدے کے بعد امام حسن نے حکومت امیر معاویہ کے حوالے کر دی، تو سن 661 عیسوی میں امیر معاویہ نے اپنی اموی سلطنت کی بنیاد رکھ دی۔ محفوظ تاریخ میں امیر معاویہ کی کئی بیویوں سے 5 بیٹے اور 5 بیٹیوں کا ذکر آتا ہے۔ ویورز، اگر یزید کی ماں کی بات کی جائے تو اس کی ماں کا نام محسوم بنت بہدل تھا، جو بنو کلب قبیلے سے تعلق رکھنے والی ایک کرسچین تھی۔ امیر معاویہ کا ان سے شادی کرنے کا مقصد بنو کلب سے تعلق مضبوط کرنا تھا۔ 23 جولائی سن 645 عیسوی کو ان کے ہاں ایک بیٹا پیدا ہوا، جس کا نام امیر معاویہ نے اپنے بڑے بھائی کے نام پہ یزید رکھا۔ ویورز، حالات اس وقت بہت زیادہ خراب ہونے لگے کہ جب سن 676 عیسوی میں انہوں نے یزید کو اپنا جانشین نامزد کر دیا۔ ان کا یہ اقدام مسلمانوں کے لیے ناقابل منظور تھا، کیونکہ اس سے پہلے مدینہ میں عوامی حمایت سے خلیفہ کا انتخاب ہوتا تھا۔
सन 680 सदी ईस्वी में अमीर मुआविया की वफ़ात के बाद जब यजीद तख्त पे बैठा तो मुसलमानों के दूसरे फितने का आगाज़ हुआ। यजीद के तख्त पे बैठते ही करबला का वाक़या पेश आया कि जब उसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने के सरबरा इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से बैत तलब की, और ये बैत ना करने पर करबला के मकाम पर उसने नवासाए रसूल और उनके ख़ानदान के 72 अफराद को बेदर्दी से शहीद कर दिया और औरतों को कैद में डाल दिया। लेकिन करबला के बाद भी यजीद रुकने वाला ना था। करबला के वाक़े के 3 साल बाद यजीद ने बगावतों को कुचलने के लिए मक्का और मदीना का मुहासरा किया। कहा जाता है कि मक्का के मुहासरे के दौरान खाना काबा को भी शदीद नुकसान पहुंचाया गया और ये मुहासरा सन 683 सदी ईस्वी में यजीद की मौत तक जारी रहा। अगर यजीद की औलाद की बात की जाए तो इसके बच्चों में सबसे अहम 3 बेटे और 1 बेटी थी, और उसकी मौत के बाद उसका सबसे बड़ा बेटा मुआविया दोइम तख्त नशीन हुआ। मुआविया दोइम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान के हकूक़ और बनु उमैया ख़ास तौर पे अपने बाप के किए गए जुल्म से खूब वाकिफ़ था। इसने अपने बाप दादा की तर्ज पे हुकूमत करने से इनकार कर दिया, तो हुकूमत करने के कुछ ही अरसे बाद उसे जहर दे दिया गया। चूँकि मुआविया टू की कोई औलाद ना थी और इसके सारे भाई भी बहुत छोटे थे, तो इसके इंतकाल के बाद हुकूमत बनु उमैया की सुफियानी शाख से मरवानी शाख में मुंतकिल हो गई और अमीर मुआविया का एक चचाजाद भाई मरवान इब्ने हकम तख्त का कंट्रोल संभालने में कामयाब हो गया, जिसके बाद अगले आने वाले तमाम हुक्मरान मरवान की नस्ल से थे। व्यूअर्स, जहाँ तक यजीद की नस्ल की बात है तो उसकी नस्ल उसके 2 बेटों से चलती है, जिनके नाम खालिद और अब्दुल्ला इब्ने यजीद था। कई शिया मौरखीन के मुताबिक आखिरी वक्तों का जालिम तरीन बादशाह सुफियानी जो इमाम मेहदी के खिलाफ लड़ेगा वो यजीद के इन्हीं दोनों बेटों में से किसी की नस्ल से होगा। यजीद की वाहिद बेटी अतीका की शादी उमवी खलीफा अब्दुल मलिक बिन मरवान से हुई, जो उसकी सबसे पसंदीदा बीवी थी। अगर मौजूदा दौर में बनु उमैया और यजीद की औलाद की बात की जाए तो सन 750 सदी ईस्वी में अब्बासी इनकलाब के बाद बनु उमैया के सुफियानी और मरवानी दोनों ख़ानदानों के शहजादों को सरेआम कत्ल किया गया। लेकिन इस कत्लेआम के बावजूद बहुत से उमवी शहजादे बच निकलने में कामयाब हो गए। मौजूदा दौर में सुफियानी लाइन यानी यजीद के दोनों बेटों खालिद और अब्दुल्ला की नस्ल आज भी शाम में आबाद है, और आज ये लोग मकामी आबादी और दूसरे कबाइल में मुकम्मल तौर पे जम हो चुके हैं। अगर मरवानी लाइन की बात की जाए तो बनु उमैया के आखिरी हुक्मरान मरवान टू की नस्ल दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों में आबाद हुई, जैसा कि सूडान में पाए जाने वाले कुछ कबाइल मरवान टू की औलाद से होने का दावा करते हैं। इसी तरह मुआविया इब्ने हिशाम की नस्ल मौजूदा स्पेन में पाई जाती है। शुमाली अफ्रीका में पाए जाने वाले कुछ कबाइल मरवान बिन हकम की नस्ल से होने का दावा करते हैं, और आखिर में हिंदुस्तान के तमिलनाडु में पाए जाने वाले कोना ख़ानदान के लोग मरवान टू की औलाद से होने का दावा करते हैं। तो नाज़रीन गिरामी, ये एक चार्ट था बड़ा खूबसूरत, और एक ये वीडियो थी बड़ी खूबसूरत अच्छे अंदाज में बनी हुई, और इनकी ये जो सर्च है, ये रिसर्च, इसका इन्होंने हवाला नहीं दिया। जब हवाला नहीं दिया तो ये कच्ची पड़ जाएगी। जो मेरी मालूमात हैं वो ये है कि देखो यजीद की नस्ल आज कहाँ है। यजीद के मुस्तकीम नस्ल यानी उसकी औलाद दर औलाद का कोई मुस्तनद और मुत्तसिल शजरा नस्ब आज की दुनिया में महफूज नहीं है। ये मुश्किल है कहना इस तरह। अगर कोई शख्स दावा करता है कि वो यजीद बिन मुआविया की नस्ल से है तो साबित करें। अगर कोई शख्स इसके पास मुस्तनद सनद के साथ शजरा नसब होना ज़रूरी है। अब तक तारीख़, हदीस और या नसब की किसी मारूफ किताब में ऐसा कोई सिलसिला नसब नहीं जो मुकम्मल हो और यजीद तक मुत्तसिल हो। बड़ी बड़ी अस्मा और रिजाल की किताबें, उस्ताद दर उस्ताद, उसका वो उस्ताद, उसका उस्ताद, उसका उस्ताद, उसका उस्ताद, उसका उस्ताद, सहाबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो मौजूद है।
لیکن یہ اس کا بیٹا، یہ اس کا بیٹا، یہ وہاں تک لے جانا بہت کم ہے، یزید کی اولاد میں کم ہے، نفرت کی وجہ سے لوگوں نے چھوڑ دیا۔ باقی علوی ہیں، عثمانی ہیں، صدیقی ہیں، وہ تو موجود ہیں، لیکن وہ پورا شجرہ نسب صدیق رضی اللہ عنہ کی ذات تک وہ کسی کے پاس، شاید کسی کے پاس ہو۔ بنو امیہ کے کچھ افراد اندلس اسپین میں چلے گئے تھے، یہ لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ وہاں عبد الرحمن الداخل نے اموی خلافت قائم کی CE 756 میں۔ ان کی نسلیں بعد میں افریقہ، مراکش، تیونس اور الجزائر میں پھیل گئیں، یہ بھی کچھ شواہد ملتے ہیں۔ لیکن یہ بنو امیہ کی عمومی نسل تھی، نہ کہ یزید کی خاص اولاد۔ فرق ہے، بنو امیہ تو جس میں حضرت عثمان تھے، لیکن یزید کی اولاد نہیں۔ آج کے دور میں بعض افراد جن کے نام کے ساتھ الاموی یا القریشی لکھا ہوا ہے، وہ بنو امیہ سے نسل تعلق رکھتے ہیں، نہ کہ یزید سے، مگر اکثر کے پاس یقینی، مستند اور مسلسل شجرہ نسب موجود نہیں ہے۔ یزید تک مکمل شجرہ نسب ابھی سے جو اس وقت موجود زندہ لوگ ہیں اور کوئی دعوے دار تو مشکل ہے۔ اگر آج کوئی یزید کی نسل سے ہونے کا دعویٰ کرے، ویسے تو پہلے کوئی نہیں کرے گا، تو اس کا شجرہ نسب کچھ یوں ہونا چاہیے: نام، شخص، بن، والد بن، دادا بن، معاویہ بن، یزید، فلاں فلاں فلاں، یہ اس طرح رکھنا ہے۔ لیکن ایسا کوئی مکمل تصدیق شدہ اور غیر منقطع شجرہ نسب آج دنیا میں موجود ہی نہیں ہے۔ نتیجہ یہی نکلتا ہے کہ بھائی ان لیس للانسان الا ما سعی، اگر آپ کو کوئی مل بھی جاتا ہے یزید کی اولاد میں سے، چاہے اسپین میں، چاہے سوڈان میں، وغیرہ وغیرہ، کہیں بھی مل جاتا ہے آپ کو، تو وہ قصوروار نہیں ہے۔ اگر وہ قصوروار ہیں تو میں اور آپ بھی قصوروار ہیں۔ ہو سکتا ہے ہماری بھی نسل میں سے ہمارا کوئی دادا پردادا بھی اس لشکر میں داخل ہو جو امام حسین کو شہید کرنے والا تھا، کیسے؟ غلط ہے۔ اللہ الا ما سعی، اللہ تزر وازرۃ وزر اخری، کوئی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا۔ تو بیٹا نیک ہے، باپ بدکار ہے، بد ہے، تو باپ کو سزا ملے گی، بیٹے کو کیوں ملے گی؟ بیٹا برا ہے، باپ اچھا ہے، تو بیٹے کو سزا ملے گی، باپ کو کیوں ملے گی؟ آج کی ویڈیو کیسی لگی؟ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو واٹس ایپ پہ ضرور شیئر کریں، کمنٹ کر کے بتائیں ویڈیو کیسی لگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔